अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। यहाँ पे हमने एक सिलसिला शुरू किया है जिसमें हम ये मिसबाहुल कुरान से कुछ मैं बातें बताना चाहता हूँ जो बड़ी आसान तरीके से उन्होंने दिया है। अब यहाँ पे जो मैंने आपको इससे पहले भी 2 लेक्चर हुए थे और मैं ये डिसाइड कर चुका हूँ कि आपको मैं सूरह बकरा इसी तरीके से समझाऊँ ताकि आपको समझ में आ जाए और कुरान की तरफ आपका नज़रिया देखने का बदल जाए। इसलिए मैं आपको इस तरीके से समझाना चाहता हूँ। आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए कि ये कैसा लग रहा है सिलसिला। और दूसरी बात कि आपने अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया होगा मेरा चैनल तो सब्सक्राइब कीजिए। तो यहाँ पे मैं आपको बहुत सारे तरीक़ों से कुरान को समझने और समझाने की कोशिश करूँगा। और ये यहाँ पे जो आपको 3 कलर दिखाई दे रहे हैं इसमें है पहला रंग जो पिंक है और वो पिंक यानी या तो सुर्ख रंग है वो 15% अल्फाज ऐसे रहते हैं कि जो नए अल्फाज रहते हैं और जो आपको मालूम नहीं रहते और उसकी मानी आपको याद करना ज़रूरी है। और जो ब्लू रंग के अल्फाज हैं वो अल्फाज बार बार रिपीट होने वाले अल्फाज हैं और वो आपको समझ में आ जाएगा कि ये कितनी मरतबा रिपीट हो रहे हैं। और जो काले रंग के अल्फाज हैं वो ज़्यादातर और अक्सर करके उर्दू में हम इस्तेमाल करते हैं, ये ऐसे अल्फाज हैं। तो अभी देखो हमने सूरह बकरा का 1 रुकू तो पढ़ा था, अब हम आगे इसके पढ़ते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व मिनन नासि मन यक़ूलु आमन्ना बिल्लाहि व बिल यौमिल आखिर व मा हुम बिमुमिनीन। यानी वह तो आपको मालूम है, इससे पहले भी गुजर चुका है और वह का मानी और होता है। ये जो मैंने कहा कि ये अल्फाज जो सुर्ख रंग में है उसको आपको याद करना पड़ेगा, तो वह हो गया है मिन। ये हमने सीखा था हरफ जर में मिन यानी से, तो मिनन नासी और मिनन नासी यानी क्योंकि ये मिन यहाँ पे है और उसके बाद में फिर नास आ गया तो मिन हरफ जर है, इसलिए नास के बाद में आखिरी हर्फ पर ज़ेर आ गया। तो क्योंकि ये जो हरफ जर रहते हैं वो उसके बाद आने वाले इसम पर जड़ लगाते हैं, तो इसलिए मिनन नासी हो गया, मिनन नासु नहीं रहा। ठीक है, तो लोगों में से, सो मिनन नासी यानी लोगों में से। मन यानी जो, ये भी हमने देखा था कि मन हाजा यानी जो भी होता है यानी कौन भी होता है, तो यहाँ पे इस्तेमाल हुआ है उसका जो। मन यानी जो। यकूलू यानी कौल से बना है, कौल यानी बात, कौल ये उर्दू में इस्तेमाल होता है ना, तो कौल यानी बात। यकूलू यानी वो कहता है, या लगाया जिस भी वर्ड के पीछे और वर्ड के पहले या वर्ब के पहले या लगा हो उसको हम फ़ेल मुज़ारे कहते हैं और मुज़ारे समझते हैं। मुज़ारे यानी कि वो ज़माने मुस्तक़बिल और ज़माने हाल को बताता है। सो यकूलू यानी वो कहता है, तो मैं यकूलू यानी जो कहता है, मैं यकूलू यानी जो कहता है या जो कहते हैं। आमन्ना आमना यानी ईमान और आमन्ना ना आ गया, देखो ना यानी आना, ये ई ना हमने पढ़ा था ज़मीरों में ई ना, ई तो ई यानी मेरी, मेरा और ना यानी हम, तो आमन्ना हमने ईमान लाया। ओके, तो वमिनन नासी और लोगों में से, मैं यकूलू जो कहते हैं, आमन्ना हमने ईमान लाया, बिल्लाही बी यानी से, ये हरफ जर है और अल्लाह, तो बी के बाद अल्लाह पर ज़ेर लगा इसलिए कि ये हरफ जर है, इसलिए बिल्लाही, तो अल्लाह पर हमने ईमान लाया। और वह देखो यहाँ पे भी वह आया, यहाँ पे भी वह आया, ये रिपीट हो गया वह। और बिल यौमिल आखिरी और आखिरत के दिन पर, यहाँ पे बी का मानी पढ़ लेते हैं, तो बिल यौमी, यौम तो ये उर्दू का लफ्ज़ है, यौम आखिरत भी बोलते हैं, यौम जज़ा भी बोलते हैं और यौमिल आखिर, आखिर भी बोलते हैं, ये उर्दू का लफ्ज़ है, आखिर यानी बाद में। सो आखिरत के दिन पर और बाद आने वाले दिन पर यानी आखिरत के दिन पर जो ईमान लाते हैं वो देखो यहाँ पे रिपीट हो गया। और मा हुम बिमुमिनीन, और वो नहीं, माँ यानी नहीं और हुम यानी वो, हमने ये ज़मीर भी पढ़ी थी हुआ हुमा हुम उसमें, तो वो मा हुम बिमुमिनीन और हुआ यानी वो, हुमा यानी वो दो, यानी हुम यानी वो सब, वमा हुम बिमुमिनीन यानी वो इस पर ईमान नहीं लाने, वमा हुम और वो नहीं
भी मोमिनीन, सब ईमान लाने वाले। मोमिनीन ईना, यहाँ पे देखो ईना आ गया ना, तो ईना और ऊना ये बताता है कि यहाँ पे ये प्लूरल है। तो मोमिन यानी एक मर्द मोमिन, और मोमिनीना या मोमिनूना ये बनता है प्लूरल यानी जमा बहुत सारे मोमिन। तो देखो इसका मीनिंग कैसे हो जाता है। वमिनन नासी, और लोगों में से, मैं यकूलु जो कहते हैं, आमन्ना बिल्लाही हमने ईमान लाया अल्लाह पर, व बिल यौमिल आखिरी और यौम आखिरत पर, वमा हुम बिमुमिनीन और वो नहीं ईमान लाते सब ईमान लाने वाले, और वो नहीं सब ईमान लाने वाले। अब ये अल्लाह बता रहा है कि ये जो ऐसा कहते हैं ना कि हमने ईमान लाया अल्लाह पर और यौम आखिरत पर, मगर वो लोग एक्चुअली ईमान ही नहीं लाते। यानी हम लोग भी बहुत सारे ऐसे हैं कि जो हम ये कहते हैं कि हमने अल्लाह पर ईमान रखा है, हमने अल्लाह आखिरत पर ईमान रखते हैं, हम हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान रखते हैं, खातिमुन नबीयीन पर ईमान रखते हैं, मगर एक्चुअल में हम लोग ईमान ही नहीं रखते, क्योंकि हम लोग जैसा अल्लाह ने और रसूल ने कहा है उस तरीके से हम उनका हुक्म की फरमाबरदारी नहीं करते, तो हम अपने आप को ही धोखा दे रहे हैं। तो अल्लाह कहता है, आगे देखो क्या कह रहा है, युखादिऊन अल्लाह। ये देखो यहाँ पे या लगा है, यानी ये फ़िल मुजारे हो गया, और खदा यानी धोखा देना। तो ऊना यानी ये प्लूरल हो गया, यानी युखादिऊन वो सब धोखा देते हैं। किसको? अल्लाह को। युखादिऊन अल्लाह, वो सब धोखा देते हैं अल्लाह को। युखादिऊन अल्लाह। अच्छा, वल्लज़ीना आमनु, वो अल्लाह को धोखा देते हैं, और फिर वल्लज़ीना आमनु और ईमान वालों को भी धोखा देते हैं। देखो यहाँ पर दिया है कि जो उर्दू में अल्फाज इस्तेमाल होते हैं अक्सर करके, वो यहाँ पे दिए हुए हैं, उसको भी आप ज़रा नोट कर लीजिए। तो वल्लज़ीना आमनु युखादिऊन अल्लाह, पहले हमने देखा युखादिऊन अल्लाह, वल्लज़ीना आमनु यानी वो अल्लाह को धोखा देते हैं, और अल्लज़ीना वो जो हमने देखा ये इसमें मौसूल है, तो अल्लज़ी अल्लज़ाने अल्लज़ीना, अल्लज़ी यानी वो एक जो, अल्लज़ाने यानी वो दो जो, और अल्लज़ीना यानी वो सब जो। तो वल्लज़ीना और उनको जो आमनु जिन्होंने ईमान लाया, उनको ये धोखा देते हैं। सब ईमान और आमनु जिन्होंने ईमान लाया, ओके, सब ईमान लाए, और उनको जो सब ईमान लाए उनको धोखा देते हैं। वमा यखदून और नहीं, वो यानी और, ये देखो कितनी मरतबा वो का इस्तेमाल हो रहा है, और माँ यानी नहीं इसका भी इस्तेमाल हो रहा है बार बार। तो वमा और नहीं, यखदऊन वहाँ पे था युखादिऊन, वो यखदऊन यानी वही सब धोखा देते हैं, वो सब धोखा देते हैं, क्योंकि ये ऊना है ना, ऊना जहाँ पे वावनून आता है वो समझते हैं कि ये प्लूरल है, और या लगा है तो ये फ़िल मुजारे है, और खदा का मानी तो मैंने बताया कि धोखा देना है। तो यखदऊन यानी वो सब धोखा देते हैं। इल्ला यानी मगर, ये बहुत मरतबा यूज़ हुआ है। अनफुस यानी जी, जान। अनफुसहुम हम यानी वो अपने आप को धोखा देते हैं, वो सब अनफुसहुम अपने आप को, अपने जी को, अपने आप को धोखा देते हैं। वमा यशउरून और नहीं, यहाँ पे देखो वमा यहाँ पे इस्तेमाल हुआ, यहाँ पे भी वमा इस्तेमाल हुआ। वमा यशउरून और नहीं, यशउरून शार यानी शऊर कहते हैं कि दिमाग को, कि वो नहीं समझते, वो सब शऊर नहीं रखते, और नहीं वो शऊर रखते। यहाँ पे भी देखो या आया है, तो या यशउरून शार को या लगा है, तो या ये बताता है कि जब पहले लग जाता है तो ये बताता है कि ये फ़िल मुजारे है, और ऊना बताता है कि ये प्लूरल है, तो ये हो गया यशउरून। यफ़अलून तो यशउरून यानी वो सब शऊर रखते। तो वमा यशउरून, देखो ये क्या मीनिंग हो गई कि वमा यखदऊन यहाँ पे दिया है, देखो युखादिऊन अल्लाह यानी वो अल्लाह को धोखा देते हैं और ईमान वालों को धोखा देते हैं। वल्लज़ीना आमनू वमा यखदऊन और नहीं धोखा देते मगर वो अपने आप को धोखा देते। ये कौन लोग हैं? जो लोग ये कहते हैं
کہ ہم نے ایمان لایا، ومن الناس، اور لوگوں میں سے کچھ ایسے لوگ ہیں جو کہ کہتے ہیں کہ ہم نے ایمان لایا اللہ پر، آمنا باللہ وبالیوم الآخر، اور آخرت پر، وما ہم بمؤمنین، اور وہ ایکچولی ایمان نہیں رکھتے، وہ اللہ کو دھوکہ دیتے ہیں اور ایمان والوں کو بھی دھوکہ دے رہے ہیں، اور وہ ایکچولی ایسا سمجھ رہے ہیں کہ ہم دھوکہ دے رہے ہیں ایمان والوں کو، مگر وہ اپنے آپ کو دھوکہ دے رہے ہیں اور اس کی سمجھ نہیں رکھتے۔ کیوں ایسا ہوتا ہے؟ کیونکہ فی قلوبہم، یہاں پہ دیکھو فی لگا، فی حرف جر ہے، قلب یہ اردو کا لفظ ہے، قلب دل، اور بہم، ہم یہ ہما ہم، یہ ہم نے دیکھا تھا اس کا، ان دونوں کا اور ان سب کا، تو فی قلوبہم، ان کے دلوں میں، فی یعنی میں، اور قلوبہم یعنی ان کے دلوں میں، ان کے دلوں میں مرض ہے، کہ مرض ہے، بیماری ہے، مرض یعنی بیماری، یہ معلوم ہے اپنے آپ کو، ہم سب کو، فی قلوبہم، ان کے دلوں میں مرض ہے، فزادہم، زاد زیادہ ہونا، اور دین تب، پس، یہ یعنی پس، بڑھا دیا، زاد اس نے بڑھا دیا، زادہم، ہم یعنی ان کا، اللہ نے بڑھا دیا، اللہ نے بڑھا دیا ان کا مرض، ان کی بیماری اللہ نے بڑھا دی، فی قلوبہم مرض، تو ان کے دلوں میں مرض ہے، فزادہم اللہ مرضا، تو اللہ نے ان کے مرض کو بڑھا دیا، مرض یعنی بیماری، وہ دیکھو یہاں پہ پھر استعمال ہوا ہے، وہ یعنی اور، یعنی کے لیے، اور ہم یعنی وہ سب، ان کے لیے اور ان سب کے لیے، وَلَهُمْ عذاب یعنی آپ کو معلوم ہے پنشمنٹ، علیم یعنی دردناک، علیم یعنی رنج، علم ہم بولتے ہیں نا، تو اس طریقے سے علیم یعنی دردناک عذاب ہے ان کے لیے۔ تو بما کانو، کیوں عذاب ہے؟ بما کانو، بی یعنی سے، ما جو، یعنی اس وجہ سے، بما سے، اور جو، اس سے جو، کانو تھے وہ، کانو، یہ آگے آئے گا، آپ نے کو وہ دیکھیں گے، کانا یعنی تھا، یعنی کانو یعنی وہ سب تھے، تو یکذبون یہاں پہ فعل مضارع آ گیا، اور یہاں پہ کذب یہ روٹ ورڈ ہے، اور اونا آگے لگا ہے، یا پہلے لگا ہے، اور کذب ایکچول ورڈ ہے، تو کذب یعنی جھوٹ، تو یکذبون وہ جھوٹ بولتے، وہ سب جھوٹ بولتے ہیں، یکذبون یعنی یہ اون آ گیا تو وہ سب آ گیا، تو یکذبون وہ سب جھوٹ بولتے ہیں۔ تو یہاں پہ دیکھو کیسا ہو گیا کہ وما فی قلوبہم مرض، ان کے دلوں میں مرض ہے، فزادہم اللہ مرضا، اللہ نے ان کے دلوں کا مرض بڑھا دیا، ولہم عذاب علیم، تو ان کے لیے عذاب علیم ہے، کیوں؟ بما کانوا یکذبون، کیونکہ وہ جھٹلاتے ہیں، یکذبون کیونکہ وہ جھٹلاتے ہیں، وہ سب جھوٹ بولتے ہیں، یعنی ہم لوگ بھی ایکچولی جھٹلاتے ہیں۔ ہم تو یہ کہتے ہیں کہ ہم نے ایمان لایا اللہ پر، اس کے رسول پر، کتاب پر، مگر ہم اس کو عملاً جھٹلاتے ہیں۔ ہم تو قبول کر لیتے ہیں، دل سے بھی مان لیتے ہیں کہ ہاں ہم نے ایمان لایا ہے، مگر ہم عملاً جھٹلاتے ہیں، ہم اگر اس کے اوپر عمل کرنے والے نہیں بنتے ہیں تو اس کا مطلب ہم عملاً جھٹلاتے ہیں ایسی باتوں کو۔ تو ایکچولی یکذبون، اگر یہ ہم کو یہ سمجھنا چاہیے کہ جو قرآن بات کر رہا ہے نا، وہ صرف ان لوگوں کی بات نہیں کر رہا بلکہ وہ ہم سے بات کر رہا ہے۔ تو جب تک نہ ہو تیرے جگر پہ نزول کتاب، گرہ کشا ہے ناراضی نہ صاحب کشاف، تو یکذبون یعنی وہ جھٹلاتے ہیں، اس کا مطلب کہ تم بھی جھٹلاتے ہو، تو ذرا اپنے آپ پر بھی غور کرنا چاہیے اس کو۔ وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ، اور جب ان سے کہا جاتا ہے، اور ہو گیا بہت مرتبہ اذا یعنی جب، اذا جاء نصر اللہ بہت مرتبہ ہم پڑھتے ہیں نا، اذا یعنی جب، قیل قول سے بنا ہے، قول یعنی کہنا، تو قیل یعنی یہ مجہول ہے ایکچولی، تو قیل یعنی کہا جائے، جب ان سے کہا جائے، جب ان سے کہا جاتا ہے، وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ، جب ان سے کہا جاتا ہے کیا، لہم، یعنی فار، ہم یعنی ان سے، وہ سب، تو جب ان سے اور کہا جاتا ہے، لا تفسدو، لا یعنی نہیں، مت کرو، تفسدو تم فساد مت کرو، تو یہ دیکھو یہاں پہ ت لگا ہے، تو یہ حرف مضارع ہے، یا نون اتنا، ہم نے دیکھا تھا اتنا، یا نون الف، تو اس میں سے یا کو ہم نے دیکھ لیا،
تو یغدون میں، اور یہ تا ہے تو یہ تفسدو یعنی تم فساد، دو یعنی سب یہ اون ہے نا، تو اون نہیں آیا تو یہاں پہ نون گر گیا ہے، تو کیونکہ یہاں پہ لا لگا ہے اس لیے نون گر گیا ہے، تو لا تفسدو یعنی تم فساد نہ کرو، تم فساد برپا نہ کرو۔ امر کا صیغہ ہے، امر ہے ایکچولی، تو کہ تم فساد برپا مت کرو، لا تفسدو فی الارض، فی الارض یعنی تم فساد برپا مت کرو، فی الارض زمین میں، اور فی یعنی زمین، فی یعنی میں، اور ارض یعنی زمین، تو قالو وہ سب کہتے ہیں، یا انہوں نے کہا، ایکچولی یہ پاسٹ ٹینس ہے، زمان ماضی ہے، مگر جب حتمی رہتا ہے تب قرآن میں بہت جگہ یہ فعل مضارع کی جیسا بھی استعمال ہوا ہے، تو قالو یعنی وہ سب کہتے ہیں، اور یہ یہاں پہ ہو گئے زمان حال، وہ سب کہتے ہیں انما نحن مصلحون، بے شک، انما بے شک، نحن یعنی ہم، مصلحون یعنی سب اصلاح کرنے والے ہیں، ہم سب اصلاح کرنے والے ہیں۔ مصلح مومن معلوم ہے آپ کو، تو مومن، امن ایمان لانا، تو مومن جس نے ایمان لایا، مسلم جہاں پہ میم پہ پیش ہو اور اس کے بعد جزم ہو اور اس کے بعد میں آنے والے حرف پر زیر ہو، تو اسے سمجھتے ہیں مصلح یعنی سدھار کرنے والے، تو وہ فاعل سمجھا جاتا ہے، فاعل یعنی کام کرنے والا، تو مصلحون یعنی ہم وہ سب اصلاح کرنے والے ہیں۔ تو ابھی دیکھو اس کا میننگ کیسا ہو جاتا ہے، فی قلوبہم مرض، ان کے دلوں میں مرض ہے، اللہ تعالیٰ نے فزادہم اللہ مرضا، ان کا مرض بڑھا دیا، ولہم عذاب عظیم، اور ان کے لیے عذاب علیم ہے، ولہم عذاب علیم بما کانوا یکذبون، یہ اس لیے کہ وہ لوگ جھوٹ بولتے تھے، وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ، اور جب ان سے کہا جاتا ہے لا تفسدوا فی الارض، کہ تم فساد نہ کرو، برپا نہ کرو زمین میں، قالوا وہ کہتے ہیں کہ انما نحن مصلحون، ہم تو بڑے اصلاح کرنے والے ہیں، ہم کہاں فساد مچانے والے ہیں، الا انہم هم المفسدون، الا خبردار، الا بہت مرتبہ استعمال ہوا ہے، ان بے شک، اور ہم یعنی وہ سب، تو یقیناً وہ سب، ہم المفسدون، ہم یہ یہاں پہ تاکید کے لیے آ گیا کہ بے شک وہی ہے مفسد، ہم المفسدون، المفسد ال لگا ہے تو یہ اس میں خاص ہو گیا، تو اس میں معرفہ ہو گیا، تو ہم المفسدون یعنی وہی سب لوگ فساد کرنے والے ہیں، یہ فساد برپا کرنا، یعنی اللہ تعالیٰ کے احکامات کی پابندی نہیں کرنا، اور جب ہم اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کو چھوڑ دیتے ہیں تب فساد برپا ہو جاتا ہے، زمین میں خرابی ہو جاتی ہے، کرپشن ہو جاتا ہے۔ ولیکن لا یشعرون، مگر وہ لیکن ہم استعمال کرتے ہیں، فساد ہم استعمال کرتے ہیں اردو میں، لیکن ہم استعمال کرتے ہیں، یہ اصلاح بھی ہم استعمال کرتے ہیں اردو میں، دیکھو ارض بھی استعمال کرتے ہیں اردو میں، تو ولیکن اور لیکن، لا یشعرون شعور، اور یعنی وہ سب شعور نہیں رکھتے، وہ نہیں سمجھتے اس بات کو، ٹھیک ہے، کہ وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ، جب ان سے کہا جاتا ہے کہ تم زمین میں فساد مت کرو، تو وہ کہتے ہیں کہ ہم تو فساد نہیں کرنے والے بلکہ ہم تو اصلاح کرنے والے ہیں، خبردار اللہ جانتا ہے کہ انہم هم المفسدون، کہ وہی لوگ ہیں جو فاسد ہیں، جو فساد پیدا کرنے والے ہیں، مگر وہ لوگ خود نہیں جانتے، وہ خود اپنے آپ کو سمجھتے ہیں کہ ہم تو اصلاح کرنے والے ہیں، حالانکہ وہی فساد برپا کرنے والے ہیں۔ وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا، یہ دیکھو یہاں پہ پھر سے اردو میں جو استعمال ہوئے ہیں، یہ جو ہم نے پڑھا ہے اس میں اردو کے الفاظ ہیں بہت سارے، وہ یہاں پہ دیے ہوئے ہیں، اس کو بھی آپ ذرا دیکھ لیجئے۔ وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ، اور جب ان سے کہا جاتا ہے، وَإِذَا یہ گیا ہے، وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ گیا ہے اس سے پہلے بھی، تو وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ دیکھو یہاں پہ گیا ہے، وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ یہ یہاں پہ ہے نا، وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ، تو یہ آپ کو ویسے یاد رکھنا پڑے گا، اور آسان ہو جائے گا، ڈے بائی ڈے آپ کو آسان ہو جائے گا۔ وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ جب ان سے کہا جاتا ہے، آمن یہ حکم ہے، یعنی فعل امر ہے، تو تم سب ایمان لاؤ، آمنو تم سب ایمان لاؤ، کما جیسے کہ، یعنی جیسے، کما جیسے کہ، آمن الناس، آمن ایمان لائے لوگ ایمان لائے، آمن الناس یعنی لوگ ایمان لائے، آمن ایمان لانا، ناس یعنی لوگ، تو آمن لوگ ایمان لائے، قالو تو وہ کہتے ہیں، قالو وہاں پہ گیا ہے، دیکھو یہاں پہ گیا ہے قالو،
قالو وہ سب کہتے ہیں، تو ویسے ہی یہاں پہ بھی آگے آیا ہے قالو وہ سب کہتے ہیں، انہوں نے سب نے کہا کہ انؤمنو یہ ہم نے دیکھا تھا کہ ہے نا وہ کوشچن کے لیے استعمال ہوتا ہے کہ کیا، یعنی کیا، نؤمنو یعنی یہ جہاں پہ بھی کا استعمال ہوتا ہے یہاں پہ ہم آ جاتا ہے نؤمنو، نکذبو، نعلمو، یہ نعلمو یعنی ہم جانتے ہیں، نکذبو یعنی ہم جھٹلاتے ہیں، تو ویسے انؤمنو کیا، نؤمنو کیا ہم ایمان لائیں، کیا ہم ایمان لائیں، انؤمنو کیا ہم ایمان لائیں، جیسے کما یعنی جیسے، یہاں پہ کما ہو گیا، یہاں پہ کما آ گیا، آمن السفہاء جیسے کہ یہ صفحہ یعنی جو لوگ بیوقوف ہوتے ہیں وہ، جیسے کہ ایمان لایا، آمنہ وہ ایمان لایا، کون، صفحہ جو بیوقوف ہیں ان لوگوں نے جیسے کہ ایمان لایا، تو ویسے ہی ہم ایمان لائیں، ایسا ہوتا ہے کہ الا خبردار، انہم ہم الصفحاء بے شک، یعنی بے شک، ہم یعنی وہ، ہم پھر سے استعمال کیا یہ تاکید کے لیے، ہم الصفحاء وہی لوگ حقیقت میں بیوقوف ہیں، ولیکن لا یعلمون مگر اور نہیں وہ، اور لیکن یعنی نہیں، لیکن یعنی لیکن، لا یعنی نہیں، یعلمون علم یعنی علم سے بنا ہے، اس کے آگے پہلے یا لگا یعنی یہ ہے ہو گیا مضارع ہو گیا، فعل مضارع، اور اونا ہے تو یہ پلورل ہو گیا، تو یعلمون یعنی وہ جانتے ہیں، تو لا یعلمون وہ نہیں جانتے ہیں، تو یہ کیسا ہو گیا میننگ دیکھو، جب ان سے کہا جاتا ہے وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا، جب ان سے کہا جاتا ہے کہ ایمان لاؤ، کما آمن الناس جیسے کہ ایمان لایا لوگوں نے، قالوا تو وہ کہتے ہیں کہ انؤمن کیا ہم ایمان لائے، کما آمن السفہاء جیسے کہ ایمان لایا بیوقوفوں نے، الا خبردار، انہم ہم السفہاء بے شک وہی لوگ بیوقوف ہیں، مگر وہ لوگ جانتے نہیں ہیں، جو لوگ ایسا کہتے ہیں کہ ہم نے ایمان لایا، اور اگر وہ ایمان نہیں لاتے، اور وہ جب ان سے کہا جاتا ہے کہ ایمان لاؤ اور وہ ایمان نہیں لاتے، اور وہ کہتے ہیں اوپر سے کہ کیا ہم ایسے ایمان لائیں جیسے یہ بیوقوفوں نے ایمان لایا، تو اللہ کہتا ہے کہ وہ جن کو بیوقوف سمجھ رہے ہیں، مگر حالانکہ وہ بیوقوف نہیں ہے، مگر یہ خود ہی بیوقوف ہے، مگر وہ اس کو نہیں جانتے، کیونکہ وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا اور جب، اور یہ ہم نے بھی دیکھا تھا وَإِذَا دیکھو یہاں پہ وَإِذَا یہاں پہ گیا وَإِذَا، تو وَإِذَا اور جب، تو وَإِذَا یہاں پہ بھی وَإِذَا گیا دیکھو، تو وَإِذَا اور جب، وہ یعنی اور، اذا یعنی جب، لقو لقا یعنی ملنا، ملاقات، تو لقو وہ جب ملتے ہیں، لقو وہ سب ملتے ہیں، یہ واو الف آ گیا نا، تو واو الف یہ بتاتا ہے کہ یہ پلورل ہے، تو وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ وہ سب جو، اور جب وہ ملتے ہیں، وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ جب وہ ملتے ہیں، آمنوا ایمان والوں سے، جنہوں نے ایمان لایا، وہ دیکھو یہاں پہ آمنو ہے، آمنو یہ حکم ہے، آمنو یعنی ایمان لاؤ، اور آمنو یعنی جنہوں نے ایمان لایا، یہ ہو گیا، یہ پاسٹ ٹینس ہو گیا، آمنو یہ پاسٹ ٹینس ہے، زمان ماضی ہے، اور یہ آمنو یہ حکم ہے، یعنی آمنو یعنی دیکھو میم کے نیچے زیر ہے، اور یہاں پہ آمنو یعنی میم کے اوپر زبر ہے، تو یہ صرف ڈفرنس ہے، آمنو یہ حکم ہو گیا ایمان لاؤ، اور آمنو یعنی وہ ایمان لائے، سب ایمان لائے، تو وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا اور جب وہ ملتے ہیں جنہوں نے ایمان لایا، قالوا وہ کہتے ہیں کہ آمنا یعنی ہم نے ایمان لایا، ہم نے دیکھا تھا کہ یعنی میرا اور میرا مجھے، اور نہ یعنی ہمیں، اور آمنا ہم نے ایمان لایا، آمن معلوم ہے، اور نہ یعنی ہم، تو ہم نے ایمان لایا، آمن یعنی وہ ایمان لایا، اور آمنا یعنی ہم نے ایمان لایا، تو وہ سب کہتے ہیں کہ ہم نے ایمان لایا، وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا جب وہ ملتے ہیں ایمان والوں سے تو کہتے ہیں کہ ہم نے ایمان لایا، کون، وہ جو منافق ہیں وہ، وَإِذَا خَلَوْا إِلَىٰ شَيَاطِینِہِمْ اور جب یہاں پہ اور جب وَإِذَا خَلَوْا یہ سب جب اکیلے ہوتے ہیں، خالی ہوتے ہیں، اکیلے میں ہوتے ہیں، سب اکیلے ہوتے ہیں، إِلَىٰ شَيَاطِینِہِمْ، إِلَىٰ یعنی کی طرف، شیطان
नौ की तरफ, उनके शैतानों की तरफ, उनके शैतान हिम है ना, तो उनके शैतान, शैतान ये जिनों में से भी होते हैं और शैतान ये इंसानों में से भी होते हैं। तो जब वो अपने शैतानों की तरफ यानी अपने फ्रेंड सर्कल के पास जाते हैं जो शैतान जैसे होते हैं, तो वो कहते हैं सब वो कहते हैं इन्ना कालू, यानी वो सब कहते हैं इन्ना बेशक हम माकुम, मा यानी साथ में, कुम यानी तुम्हारे, तो तुम्हारे साथ में है। और इन्नमा यानी बेशक, नहानु यानी हम सब, ये सब हम देख चुके हैं ज़मीरों में, कुम देखा हुआ, नहानु भी देखा हुआ है। मुस्तहज़िऊन हमने देखा था कि मुस्लिहून, मोमिनून, मुस्लिमून, है ना। तो यहाँ पे आया कि मुस्तहज़िऊन, जब पहले पेश आता है किसी हर्फ पे पहले और उसके बाद में फिर जज़म आ जाता है और उसके बाद में लास्ट वर्ड पे जब ज़ेर आ जाता है तब उसको कहते हैं कि ये फ़ाइल है। तो मुस्तहज़िऊन यानी मजाक उड़ाना, ओके। तो इस्तेहज़ा करना यानी मजाक उड़ाना। तो नहनु मुस्तहज़िऊन यानी हम है मजाक उड़ाने वाले, हम सब मजाक करने वाले हैं। तो अब इसका मीनिंग कैसे होता है टोटल देखो। वइज़ा लक़ुल लज़ीना, यहाँ से देखते हैं वइज़ा क़ील लहुम, जब उनसे कहा जाता है कि आमिनू, ईमान लाओ, कमा आमन अन्नास, जैसे ईमान लाया लोगों ने, क़ालू अनुमिनू, वो कहते हैं कि क्या हम ईमान लाएं जैसे कि ईमान लाया बेवकूफ़ों ने, आमन सुफ़हा, अला खबरदार, इन्नहुम हुमुस सुफ़हा, बेशक वही बेवकूफ़ हैं, वलाकिन ला यअलमून, मगर वो नहीं जानते हैं। वइज़ा लक़ुल लज़ीना आमनू, जब वो मिलते हैं इन लोगों से जिन्होंने ईमान लाया, आमनू क़ालू आमन्ना, वो कहते हैं कि हमने ईमान लाया। तो वइज़ा खलो, और जब वो मिलते हैं अकेले में, इला शयातीनिम, अपने फ्रेंड सर्कल से, शैतानों से, क़ालू इन्ना, तो वो कहते हैं कि इन्ना माकुम, हम तो तुम्हारे साथ हैं, इन्नमा नहनु मुस्तहज़िऊन, हम तो मजाक उड़ा रहे थे कि हमने ईमान लाया, ऐसा बल्कि वो ईमान वालों से हम बोलते थे कि हम तो ईमान लाया, हम तो तुम्हारे साथ हैं, मगर हम एक्चुअली हम तुम्हारे साथ हैं, जो हम तो उनका मजाक उड़ा रहे थे जिन्होंने ईमान लाया था, मगर हम जो शैतान हैं, जो मुनाफिक हैं, उनके साथ हैं। तो अल्लाह फरमाता है कि अल्लाहु यस्तहज़िउ बिहिम, अल्लाह है ना वो यस्तहज़ी करता है, इस्तेहज़ा करता है, वो मजाक उड़ाता है, अल्लाह बिहिम, उन सब का वो, और यमुद्दुहुम, और यह लगा यहाँ पे देखो मद्द यानी फैलाना, ढील देना। तो यमुद्दुहुम, और हुम यानी उन्हें अल्लाह वो ढील देता है, दिए जा रहा है, किनको, उनको अल्लाह ढील दे रहा है। फ़ी तुग़यानिहिम यामहून, फ़ी तुग़यानिहिम यानी कि वो अपने ही सरकशी में वो अंधे बन के बहकते रहे, भटकते रहे। तुग़यानी यानी ये भी मालूम है अपने को, जब बाढ़ आ जाती है तब उसको यानी जब तुग़यान यानी किसी बाउंड्री से निकल के आगे को बढ़ जाना, सरकशी करना, उसको तुग़यानी कहते हैं। जैसे कि पानी का बढ़ना, अपने किनारे से ऊपर आ जाना, उसको भी तुग़यानी कहते हैं। फ़ी तुग़यानिहिम, तो अपनी सरकशी में उनको वो अंधे भटक रहे हैं, वो अपनी सरकशी में अंधे भटक रहे हैं। तो इसका मीनिंग कैसे होगा देखो कि अल्लाह उनके साथ मजाक उड़ा रहा है, अल्लाह उनका मजाक कर, वो समझते हैं कि हम मजाक उड़ा रहे हैं मोमिनों का, मगर अल्लाह जो ये समझ रहे हैं कि हम मोमिनों का मजाक उड़ा रहे हैं, उनका मजाक उड़ा रहा है अल्लाह। बिहिम व यमुद्दुहुम, और उनको ढील दे रहा है उनकी सरकशी में, उनको अंधे भटकते हुए छोड़ के उनको ढील दे रहा है। उलाइका अल्लज़ीना इश्तरौ दलालत, ये वही लोग हैं, उलाइका ये वो लोग हैं, अल्लज़ीना इश्तरौ जिन्होंने, अल्लज़ीना इश्तरौ इश्तरा करना यानी सब ने खरीद लिया, उन्होंने खरीद लिया, दलालत यानी गुमराही। ये दलालत हम उर्दू में बहुत मरतबा इस्तेमाल करते हैं, और हिदायत ये हम इस्तेमाल करते हैं बिलहुदा। उन्होंने खरीद लिया गुमराही हिदायत के बदले, गुमराही को हिदायत के बदले में उन्होंने खरीद लिया। फमा रबीहत, पस फो यानी पस, ना मा यानी ना, रबीहत कोई फ़ायदा पहुँचाया। रबीहत ये नया वर्ड है, उसको आपको याद करना पड़ेगा। रबीहत यानी फ़ायदा पहुँचाना। तिजारत हमने देखा कि ये उर्दू लफ्ज़ है, तो इसको और उसको लगा हम यानी वो सब,
उनकी तिजारत, उन सब की तिजारत, फमा रबीहत तिजारतुहुम, तो उन सब की तिजारत, वमा कानू, और नहीं कानू थे वो सब थे मुहतदीन। यहाँ पे भी देखो मीम के ऊपर पेश है और दाल के नीचे ज़ेर है, तो और मीम के बाद आने वाला लफ्ज़ पर जज़म है, तो इसका मतलब ये इसमें फ़ाइल हो गया, और ई न लगा है तो ये प्लूरल हो गया, तो मुहतदीन हिदायत से बना, तो हिदायत मुहतदीन यानी सब हिदायत पाने वाले। तो देखो कैसा हो गया कि उलाइकल लज़ीना, है ना, वही लोग हैं जो जिन्होंने गुमराही खरीद ली हिदायत के बदले। वो कौन लोग हैं ये? तो उनको कुछ काम नहीं आया उनकी तिजारत, और नहीं वो हिदायत पाने वाले थे। तो ये कौन लोग हैं? जो लोग ये कहते हैं जब वो मोमिनों से मिलते हैं तब कहते हैं कि हम तुम्हारे साथ हैं, मगर जब वो अपने शैतान से मिलते हैं, अपने फ्रेंड सर्कल से मिलते हैं, तो कहते हैं कि हम तो तुम्हारे साथ हैं, हम तो उनका मजाक उड़ा रहे थे। अल्लाह कहता है कि हम तो उन लोगों का मजाक उड़ा रहे हैं, मगर उनको कुछ अकल नहीं है, मगर हम उनको एक ढील दे रहे हैं और अपनी सरकशी में अंधे भटक रहे हैं। और यही लोग हैं जो दलालत ख़रीद लिए हैं, यानी गुमराही को ख़रीद लिए हैं हिदायत के बदले, और उनको कुछ उनकी तिजारत जो ख़रीदा है उन्होंने कुछ काम नहीं आएगी। व मकान मुहतदीन, और ये नहीं है हिदायत पाने वाले। तो आज हम यहीं पे रुक लेते हैं, और ये 2 मिसालें दी हुई है आगे चल के, तो हम आगे देख लेंगे। 16 नंबर से आज एक रुकू पूरा नहीं हो रहा है, और क्योंकि अभी वक्त ज़्यादा हो रहा है तो मैं यहाँ पे रुका देता हूँ। आपको ये कैसे लग रहा है मेरी कोशिश, ये आप ज़रा मेरे को कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए, और इसके आगे भी हम इंशाल्लाह सिखाने की कोशिश करेंगे।